बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे। अल्लाह ताला आपको शाद व आबाद रखे और आने वाले हर दुख दर्द तकलीफ़ें हैं उनसे अल्लाह ताला हम सबको अपनी रहमत करम फजल से निजात दे। तो इसी दुआ के साथ आज की बहुत ही इसी के साथ आज की बहुत ही दुख भरी वीडियो जो है शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अपने बहन भाइयों से एक छोटी सी गुजारिश होती है कि जिन बहन भाइयों ने अभी तक हमारे काशफ भाई चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली हमारे काशफ भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल का बटन है उसको प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन मेरे बहन भाइयों तक बर वक्त पहुँचता रहे। तो करते हैं जी आज की वीडियो शुरू। वीडियो बहुत ही दुख भरी वीडियो है क्योंकि कसूर में एक जो है ना नन्ही मुन्नी बच्ची का वाक़या जो बहुत ही अफसोसनाक और दुखी जो वाक़या है वो अपने बहन भाइयों से शेयर करते हैं। क्योंकि कसूर में एक घर में जो है ना बेटी पैदा हुई है और मियाँ बीवी के दरमियान जो है ना आपस में जो है ना लड़ाई झगड़ा हुआ है और शोहर ने बीवी को कहा है कि अगर इस दफ़ा आपके बेटा पैदा ना हुआ तो हम आपको तलाक दे देंगे। तो बीवी बेचारी देखें जी ये तो अल्लाह ताला की देन है, बेटी हो या बेटा हो, क्योंकि इंसान पे इंसान का जो है ना वो इख्तियार नहीं है इस चीज़ पे। तो इसीलिए अल्लाह ताला ने इसका इख्तियार जो है ना अपने पास रखा है। तो बाप ने बीवी से कहा शोहर ने बीवी से कहा कि इस दफ़ा अगर आपको बेटी हुई तो मैं आपको तलाक दे दूँगा। तो जब बेटी की पैदाइश का टाइम आया तो अल्लाह ताला ने उनको एक नन्ही मुन्नी बेटी से नवाजा। तो उस दरिंदे बाप ने जो है ना पहले ही अपनी बीवी को कहा था कि अगर आपके बेटी पैदा हुई तो हम आपको तलाक दे देंगे। तो माँ जो थी वो बहुत बेबस थी और मजबूर थी और माँ ने क्या किया कि माँ ने बेटी को उठाया और अल्लाह ताला के घर के सामने ले जा कर ना बेटी को रख दिया, मस्जिद की सीढ़ियों पे रख दिया और साथ एक ख़त भी लिखा कि मैं बहुत मजबूर होकर अपनी बेटी को अल्लाह ताला के घर के सामने जो है ना वो रख के जा रही हूँ। तो कोई मेरी बेटी को अपनी बेटी बना ले और मेरी बेटी का जो है ना कोई बाप बन जाए। मैं मजबूर हूँ, मैं इस वजह से जो है ना मैं अपनी बेटी को अल्लाह ताला के घर के सामने छोड़कर जा रही हूँ। तो वो ख़त जो था वो भी मिल गया। तो उस पर साफ लिखा था कि मैं बहुत मजबूर थी और मेरे शोहर ने कहा था कि अगर आपके पास बेटी हुई तो हम आपको तलाक दे देंगे। तो इस वजह से वो डर की मारी बेचारी जो थी बेटी की माँ, उसने जो है ना अपनी बेटी को अल्लाह ताला के हवाले कर दिया और अल्लाह ताला के घर के सामने रख के चली गई। और थोड़ी देर बाद कुछ लोगों ने देखा और साथ में इमाम मस्जिद का लिखा था कि इमाम मस्जिद साहब, क्योंकि आपको पता है कि इमाम मस्जिद जो होते हैं वो हर वक्त जो है ना वो मस्जिद में ही होते हैं। तो उसमें लिखा था कि मौलवी साहब अगर आपको मेरी बेटी मिल जाए तो बराए मेहरबानी इस मस्जिद में ऐलान कर देना और कह देना कि अगर किसी इंसान को बेटी चाहिए तो वो आके जो है ना वो बेटी ले जा सकता है। तो मौलवी साहब ने जो है ना वो ऐलान किया और सारे गांव वाले जो है ना कसूर के गांव वाले सारे जो इकट्ठे हो गए। तो एक कोई कह रहा था कि आप मुझे दे दें, कोई कह रहा था कि आप मुझे दे दें, हम इसकी परवरिश करेंगे, हम इसके माँ बाप बनेंगे। तो एक इंसान को जो है ना मौलवी साहब ने बेटी को उसके हवाले कर दिया। माशाल्लाह से बेटी बिल्कुल ठीक ठाक है और अपने घर में खुश है। तो ऐसे शफाक दरिंदे बाप, उसको दरिंदा ही बोल सकते हैं जी, क्योंकि बेटियां तो रहमत बेटी जो होती है वो रब की रहमत होती है और अल्लाह ताला की देन होती है। तो ये तो मेरे हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस भी है कि जिसके घर में दो बेटियां पैदा हुई तो क़यामत वाले दिन जो है ना वो बेटियां जो है ना अपने माँ बाप का जो है ना वो बख्शाने के लिए अपने माँ बाप जो है ना अपने माँ बाप को वो दो बेटियां जो है ना वो बख्शवाएंगी।
یہ میرے نبی پاک کی بھی حدیث ہے۔ تو پتہ نہیں یہ معاشرہ کیسا ہے جس معاشرے میں بیٹیوں کو جو ہے نا وہ غلط سمجھا جاتا ہے اور بیٹوں کو قدر دی جاتی ہے کہ ہاں جی میرے بیٹا پیدا ہوا ہے، تو بیٹا پیدا ہوا وہ انسان کے تو انسان خوشی کرتا ہے، اگر بیٹی پیدا ہو تو انسان جو ہے نا وہ کہتا خوشی ہے نہیں کہ کرتے ہیں۔ بس بیٹی پیدا ہو ہاں گئی ہے، جی، بیٹی زحمت ہے، یہ وہ ایسے انسانوں پہ جو ہے نا انسانوں کو کیا کہہ سکتے ہیں، وہ کافر ہی ہو سکتے ہیں جو بیٹیوں کو ایسے بولتے ہیں۔ تو ہماری بھی ایک بیٹی ہے، ہمیں بہت ہاں زیادہ جی، تکلیف ہوئی اس بیٹی کو ننھی منی سی بچی کو دیکھ کر کیونکہ کہ اگر اسی اتنے کول ہوں تو اسی لے لیں، کیونکہ ساری ایک ہی بیٹی ہے ہاں جی تے بالکل اسی چاہتے کہ شاید سانو مل جاتی، کیونکہ میری دو بیٹیاں ہو جاندیاں۔ بالکل ادھر ہی ہے جو اس شفاق باپ نے اپنی بیٹی کے ساتھ کیا اور اپنی بیوی کے ساتھ کیا، وہ انسان کافر ہی ہو سکتا ہے، بالکل وہ انسان مسلمان نہیں ہو سکتا، کیونکہ مسلمان ایسا کام کبھی کر ہی نہیں سکتا۔ تو آپ اندازہ لگا لیں کہ اس ماں کا کتنا بڑا حوصلہ ہوا ہوگا جب وہ اپنی سکی بیٹی کو جو ہے نا وہ مسجد کے باہر سیڑھیوں پہ رکھ کے گئی ہوگی۔ اس ماں کا جگرا، آپ اس ماں کا جگرے کو اندازہ لگا سکتے ہیں اور اس ماں کے دل کو اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس ماں کا دل کتنا رویا ہوگا اور کتنا وہ گڑ گڑائی ہوگی اللہ تعالیٰ کے سامنے۔ تو یہ تو اللہ تعالیٰ کی دین ہے، ٹھیک ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی دین ہے، بیٹی ہو یا بیٹا ہو انسان کو ایسے نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ بیٹیاں رب کی رحمت ہوتی ہیں اور بیٹیاں ہی ماں باپ کا سہارا بنتی ہیں، کیونکہ بیٹے جب بڑے ہو جاتے ہیں تو بیٹے جو ہے نا ماں باپ سے علیحدہ ہو جاتے ہیں اور ماں باپ کو کہتے ہیں کہ آپ 100 گھر میں مسئلے مسائل ہو جاتے ہیں، لیکن بیٹیاں ہمیشہ، میں جس باپ نے اس بیٹی کو جو ہے نا ایسا کہا ہے اس باپ کے لیے میرا ایک پیغام ہے، جب ماں باپ اکیلا ہوتا ہے نا تو اس وقت اس کے جو بیٹے ہوتے ہیں نا وہ بھی اس کا ساتھ نہیں دیتے، لیکن بیٹیاں ہمیشہ اپنے ماں باپ کے ساتھ کھڑی ہوتی ہیں اور اپنے ماں باپ کے دکھ درد میں جو ہے نا وہ ہر وقت اپنے ماں باپ کے ساتھ کھڑی رہتی ہیں، لیکن بٹ بیٹے جو ہوتے ہیں نا وہ ماں باپ کا ساتھ چھوڑ بھی جاتے ہیں اور ماں باپ سے علیحدہ بھی ہو جاتے ہیں۔ تو جس باپ نے ایسا کیا اس کو کیا کہنا چاہیے یہ میرے بہن بھائیوں نے کمنٹ میں لازمی بتانا ہے، کیونکہ اس فاق باپ کو اللہ تعالیٰ بھی کبھی معاف نہیں کرے گا کہ اس نے ننھی سی بیٹی کو، کیونکہ جی ماں تو مجبور تھی اور ماں اگر ماں بیٹی کو لے کر گھر جاتی تو ماں کو طلاق دے دیتا، اپنی بیوی کو طلاق دے دیتا، اس وجہ سے ماں نے جو ہے نا اپنی سکی بیٹی ننھی منی ایک دن کی بیٹی کا جو ہے نا وہ اپنی بیٹی کا گلا گھونٹ دیا اور اس نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں رکھ دی اور اللہ تعالیٰ کے گھر کے سامنے رکھ دی کہ یا باری تعالیٰ یہ میری بیٹی ہے اب تیرے حوالے ہے، اور ماشاءاللہ سے وہ ننھی منی بیٹی جو تھی وہ ابھی بالکل ٹھیک ہے جی، اور جن لوگوں نے اس بیٹی کا جو ہے نا سنبھالنے کا جو ہے نا وہ لیا ہے ذمہ لیا ہے، ماشاءاللہ وہ بھی بہت زیادہ خوش ہیں، وہ نصیب والے ہیں کہ ان کو اللہ تعالیٰ نے بیٹی سے نوازا۔ تو ایسا انسان کو نہیں کرنا چاہیے کیونکہ بیٹیاں رب کی رحمت ہوتی ہیں، تو انسان کو ایسا نہیں سوچنا چاہیے۔ تو اسی کے ساتھ یہ تھی ہماری ایک چھوٹی سی ویڈیو، اگر میرے بہن بھائیوں کو پسند آئے تو اسے لائک کرنا، شیئر کرنا اور زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کرنا، اور جو میرے چینل پر نئے آتے ہیں تو پلیز میری ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب ہی کر دیا کریں، ساتھ میں بیل کا بٹن ہے اس کو پریس کر دیا کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن میرے بہن بھائیوں تک بر وقت پہنچتا رہے۔ تو کل ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ ہوں گے حاضر، تب تک کے لیے اپنے کاشف بھائی اور آمنہ کو دیں اجازت اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنا بہت ہی زیادہ خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔